अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। एक जानिब तो पाकिस्तान भारत से हार चुका है और पाकिस्तान टूर्नामेंट से बाहर हो चुका है। उसके बाद मोहसिन नकवी से इस्तीफ़ा मांगा गया है और इस वक्त एक नया तूफ़ान खड़ा हो चुका है। ये तूफ़ान बड़ा गंभीर है क्योंकि ज़ाहिर है कि नून लीग पहले ही अंदर अंदर मोहसिन नकवी से ख़ाइफ रहती है। अब उन्हें भी मौका मिल गया है, कहीं ये एक नुक्ता नून लीग और मुक़्तदरा के दरमियान मामलात ख़राब करने वाला पॉइंट ना बन जाए। इस हवाले से बड़ी इंटरेस्टिंग हैपनिंग्स हैं। इसके साथ साथ आपको मालूम है कि इमरान खान की सेफ्टी, इमरान खान की वेल बीइंग और अडयाला जेल में इमरान खान की हालत ज़ार के हवाले से बहुत ज़्यादा कंसर्न्स ऑलरेडी रेज़ हो चुके हैं। आज का दिन खान के लिए इंतहाई अहम है, वो कैसे, इसे भी हमने डिस्कस करना है। सबसे पहले तो एक चीज़ याद रखें कि इस वक्त पॉलिटिकल प्रेशर हर तरफ से बढ़ता जा रहा है। पीटीआई अपनी पॉलिटिकल इंगेजमेंट्स बढ़ा चुकी है और पीटीआई मुकम्मल तौर पे आप अंदाज़ा भी नहीं कर सकते कि किस तरह से इस वक्त तमाम तर मामलात को लेकर चल रही है और अपनी आरी तेज़ कर रही है। और रमज़ानुल मुबारक के बाद जो इस हुकूमत के साथ होना है, आपको अंदाज़ा नहीं है, वो कला भी बाहर निकलने को तैयार हैं। जो लाहौर हाई कोर्ट बार एसोसिएशन और इस्लामाबाद हाई कोर्ट बार एसोसिएशन के इंतखाबात हैं, वो भी एक आई ओपनर हैं इस निज़ाम के लिए, इस हुकूमत के लिए, 26वीं आईनी तरमीम के लिए, ताकतवरों के लिए। इसके साथ साथ अगर हम बाकी चीज़ों का जायज़ा लें, बाकी मामलात को देखें, एनालाइज करें, तो और भी बहुत कुछ है। नाज़रीन इकराम, सिचुएशन ये बन चुकी है कि इस सारे सिनेरियो में अगर हम बहुत सी चीज़ों को समझने की कोशिश कर लें और भी बहुत हमें काफ़ी चीज़ें समझ आ जाएंगी। एक तरफ जुडिशल प्रेशर है, ये हफ्ता बड़ा इंपॉर्टेंट है। सुप्रीम कोर्ट में 5 जजेस की दरख्वास्त भी गई हुई है, जजेस सरेंडर नहीं कर रहे। जुडिशल मामलात के हवाले से भी ये वीक बड़ा इंपॉर्टेंट है। फिर इंटरनेशनल प्रेशर बढ़ेगा, जुडिशल प्रेशर बढ़ेगा, काले कोर्ट वाले वकला जो हैं उनका प्रेशर बढ़ेगा और रमज़ान के बाद पीटीआई तमाम अपोजिशन जमातों को सड़कों पर निकालने जा रही है, तो वो प्रेशर भी बहुत ज़्यादा इनके ऊपर होगा। आज का दिन बड़ा इंपॉर्टेंट क्यों है? देखें, इमरान खान की सेफ्टी और वेल बीइंग के हवाले से कुछ कंसर्न्स हैं। एक कन्फर्म्ड रिपोर्ट आई कि इमरान खान एक्सरसाइज करते हुए चकरा कर गिर पड़े। उसके बाद डॉक्टर्स बुलाए गए और इमरान खान ने डॉक्टर्स को कहा कि मैं बिल्कुल ठीक हूँ, मुझे जेल से हस्पताल में नहीं जाना। इमरान खान अपना ट्रैक रिकॉर्ड ख़राब नहीं कर रहे। बाकी लोग 2 दिन के लिए बीमार हों तो हस्पताल के लंदन चले जाते हैं इलाज के लिए। इमरान खान इस्लामाबाद पिंडी के किसी हस्पताल में नहीं गए। आप यहीं से देख लें, 74 साल खान की उम्र है। महर शराफत ने क्लेम भी किया कि जो लोग इमरान खान से काफ़ी दिनों से नहीं मिले वो भी ये क्लेम्स कर रहे हैं कि खान ठीक है, हालांकि ऐसी बात नहीं है। उन्होंने कहा कि इमरान खान को इस वक्त कैद तन्हाई में रखा गया, उनके सेल की सलाखों को शीरी यानी चीनी मिले पानी से टाँकी मारी गई ताकि कीड़े मकोड़े और मक्खियों को अट्रैक्ट किया जा सके। वाशरूम का पाइप जो बड़े वाला है बंद किया गया। इसके साथ साथ और काफ़ी चीज़ें हैं, खाना नहीं दिया जा रहा, अखबार बंद है। अब इस हवाले से वो बड़े कॉन्फिडेंट थे कि ये सब कुछ जो मैं बता रहा हूँ कन्फर्म्ड है। आज का दिन इसलिए इंपॉर्टेंट है कि अगर इमरान खान से मुलाकात नहीं करवाई जाती तो इस्लामाबाद हाई कोर्ट के अंदर पिटीशन लगी हुई है। जस्टिस बाबर सत्तार ने एक केस सुना जिस पर पिछली वीडियो में बात कर आया हूँ। अब इस हवाले से भी हो सकता है कोई अपडेट आ जाए, अभी तक तो नहीं आई चूँकि इस्लामाबाद हाई कोर्ट फतह हो चुकी है। तो मज़ीद डिटेल सामने आएंगी कि गुज़श्ता दिनों खान को किस आलम में रखा गया अगर मुलाकात होती है। वैसे मुक़्तदरा के करीब समझे जाने वाले सहाफ़ी ये लगातार बात कर रहे हैं कि इमरान खान को सज़ा दी जाएगी, खान पर सख्ती बढ़ाई जाएगी। इवन मुनीब फ़ारूक ने तो ये कह दिया कि ये नई पॉलिसी है, जैसे अक्टूबर में हुआ, जब दिल करेगा मुलाकातों पर पाबंदी लगाएंगे, जब दिल करेगा सख्ती करेंगे, जब दिल करेगा खान के लिए मुश्किलात बढ़ाएंगे। लेकिन एक चीज़ याद रखिएगा कि आपका जब दिल चाहेगा आप खान को तोड़ नहीं पाएंगे, क्योंकि आपका बहुत दफ़ा दिल किया लेकिन पिछले 3 सालों में आप कम अज़ कम खान को तोड़ नहीं पाए। फिर पटन एक तंजीम जिसे खान और पीटीआई ने IMF के ख़त में मेंशन किया था, इन्होंने उसका दफ्तर भी सील किया। फिर फ्री एंड फेयर इलेक्शन नेटवर्क फाफिन ने पाकिस्तान के इंतखाबात में नुमाइंदगी साल 2002 ta 2024 रिपोर्ट जारी कर दी है, जिसमें उन्होंने कहा कि पाकिस्तान के इंतखाबी नताइज गुज़श्ता 2 दहाइयों में किसी बेहतरी की तरफ गामज़न नहीं हुए और मामलात ख़राब तर हुए हैं। फिर इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा जो ताकतवरों की हिमा पर बड़ा फुदक रहे हैं, इमरान रियाज ने इंजीनियर साहब को एक बड़ा करारा, बड़ा डिटेल्ड और तसल्ली बख्श जवाब दिया है। पहले तो मोहसिन नकवी साहब इस वक्त क्रिकेट शायकीन मोहसिन नकवी से
استعفے کا مطالبہ کر رہے ہیں۔ ویسے تو نون لیگ آپ کو پتہ ہے اندر ہی اندر خائف ہے محسن نقوی سے۔ ایک دفعہ ایک اپوائنٹمنٹ کا مسئلہ بنا تھا شہباز شریف اور محسن نقوی کے معاملے میں، اس میں محسن نقوی کا پلڑا بھاری تھا، تو رانا ثناءاللہ نے یہ بھی کہہ دیا کہ شکر کرے محسن نقوی نے یہ نہیں کہہ دیا کہ انہوں نے وزیر اعظم بننا ہے، وہ بھی مان سکتے ہیں، یعنی اندر ہی اندر ایک خار ہے۔ اب محسن نقوی پر پورا پاکستان بلا شبہ تنقید کر رہا ہے۔ آپ یہ دیکھیں کہ 30 سال بعد پاکستان کو ICC کے ایونٹ کی میزبانی ملی اور ایونٹ سے باہر ہونے والی پہلی ٹیم بھی پاکستان ہے۔ ظاہر ہے کہ ایسا اعزاز قسمت والوں کو ملتا ہے، تو شکریہ کس کا ادا کرنا چاہیے؟ شہباز شریف کا، محسن نقوی کا، بلکہ شہباز شریف کو کہنا چاہیے کہ سر آپ کا یہ ویژن ہے، آپ اس استعفے کے مطالبے کے اندر، اب جو اس استعفیٰ ہے اس کے مطالبے کے اندر ایک چیز سوشل میڈیا پہ میں نے آبزرو کی ہے کہ محسن نقوی کے استعفے کے مطالبے کے اندر نون لیگ سے تعلق رکھنے والے سوشل میڈیا ہینڈلرز بھی بہت تیزی سے شامل ہوئے ہیں، اور نون لیگ والے اب محسن نقوی پر کھل کر تنقید کر رہے ہیں، کیونکہ obviously I don't think کہ نون لیگ کی قیادت میں اتنی ہمت ہے کہ وہ اس طرح سے اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ پنگا لیں۔ شہباز شریف کو بھی پتہ ہے محسن نقوی کی ورتھ کا۔ بہرحال جب آپ پبلک آفس ہولڈر ہوتے ہیں، اس پر تنقید ہر شخص کا حق ہے، چاہے وہ نون لیگ والے ہوں، PTI والے ہوں، لیکن محسن نقوی کے معاملے میں ٹویٹر مجھے کافی یونائٹڈ نظر آ رہا ہے۔ اب انجینئر محمد علی مرزا، ان کا ایک کلپ نظر سے گزرا جس میں انجینئر صاحب کہہ رہے ہیں کہ PTI والے نظریاتی دہشت گرد ہیں، یعنی آئیڈیالوجیکل دہشت گردی کرتے ہیں، ڈیجیٹل دہشت گردی کرتے ہیں، عمران خان ایک فتنہ ہے۔ یہ ساری باتیں انہوں نے کر کے انجینئر صاحب نے انتہائی سخت ترین عمران خان کے حوالے سے باتیں کرنے کے بعد کہا کہ میں سیاست پر بات نہیں کرتا، یعنی ایک سیاسی جماعت کو آپ نے ٹارگٹ کیا۔ انجینئر صاحب کی باقی خدمات پر نہ ہم بات کرتے ہیں، وہ سیلف ایکسپلینیٹری ہیں، لیکن جب آپ سیاست پر بات کرتے ہیں تو پھر آپ کو پولیٹیکل آنسرز کے لیے بھی تیار ہونا چاہیے۔ بلکہ عمران ریاض کو میں سن رہا تھا، انہوں نے بڑا تسلی اور تشفی جواب دیا انجینئر صاحب کو۔ انجینئر صاحب اس سے پہلے بھی کچھ باتیں کرتے آئے ہیں، لیکن عمران ریاض نے جو بات ہائی لائٹ کی کہ ان کی زبان سے یوں لگ رہا تھا جیسے انجینئر محمد علی مرزا نہیں بلکہ کوئی اور بول رہا ہے، کیونکہ ٹرمنالوجیز انجینئر صاحب وہی استعمال کر رہے تھے جو مقتدرہ ریسنٹلی یوز کرنا شروع ہوئی ہے۔ اس سے پہلے یہ ٹرمنالوجیز یوز نہیں ہوتی تھی پاکستان میں، جیسے ڈیجیٹل دہشت گردی ہو گئی، ڈیجیٹل ٹیررزم ہو گیا، فتنہ کا لفظ استعمال کیا جاتا ہے۔ تو نون لیگ کے بیانیے کی آمیزش کافی حد تک انجینئر صاحب کی گفتگو میں نظر آ رہی تھی۔ پھر انجینئر صاحب نے اگر تنقید کرنی تھی وہ باقی سیاستدانوں پہ بھی کرتے، لیکن انہوں نے عمران خان کے اوپر صرف تنقید کرنا مناسب سمجھا۔ پھر انہوں نے کہا کہ فوج کے اوپر جو حملے ہو رہے ہیں یہ دہشت گردی ہے، نظریاتی دہشت گردی ہے، آئیڈیالوجیکل دہشت گردی ہے جو ٹویٹر کے اوپر ہے۔ obviously پالیسیز پر تنقید ہوتی ہے، ویسے تو اوورآل ہماری ملٹری پر جو بھی تنقید کرے گا، ایون ایسے کچھ شر پسند عناصر ٹویٹر پر ہیں جو میں دیکھتا ہوں کہ شہداء کی تصاویر پر بھی پوسٹ کر دیتے ہیں اور غلط کامنٹس کرتے ہیں، ایسے لوگوں کے تو ہم خلاف ہیں۔ لیکن ایک جمہوری معاشرے کے اندر رہتے ہوئے ہمارے پاس فریڈم آف ایکسپریشن ہے، ہم قانون اور آئین کے دائرے میں رہتے ہوئے اور اخلاقیات کے دائرے میں رہتے ہوئے تنقید کا حق ہر شخص کو حاصل ہے۔ تو یہ تنقید جو ہے بلا شبہ کسی ادارے کو یا کانسٹیٹیوشن کو کمزور کرنے کے لیے نہیں ہے۔ امید ہے انجینئر صاحب کو سمجھ آ گئی ہوگی۔ PTI والے ویسے کل رات سے انجینئر صاحب کو کافی سمجھانے کی کوشش کر رہے ہیں، کافی ان کی مٹی پلیت کر رہے ہیں۔ دیکھتے ہیں کہ انجینئر صاحب اس کے اوپر کیا رسپانس دیتے ہیں، کیا کلیریفیکیشن دیتے ہیں، لیکن ابھی تک معاملہ کافی پھنسا ہوا ہے اور اچھا خاصا انجینئر صاحب ٹرینڈ کر رہے ہیں۔ اور سوشل میڈیا پر پاکستان تحریک انصاف آپ کو پتہ ہے کہ جب جواب دینے پہ آتی ہے تو PTI پھر تسلی اور تشفی ضرور کراتی ہے۔ تو دیکھتے ہیں کہ آگے آگے ہوتا ہے کیا۔ تو ناظرین کرام، آپ کی اس ویڈیو کے حوالے سے کیا رائے ہے؟ آپ اپنی رائے کا اظہار کامنٹ سیکشن میں ضرور کیجیے گا۔